तो व्यूअर्स, इस बार के बाद न्यूज़ ये आई है कि हिंदुस्तान अब छोटे छोटे कैनाल्स और डैम्स बनाने वाला है। एक कैनाल जिसका नाम रणबीर है, उसकी जो लेंथ है उसको डबल कर रहा है, मतलब ऑलमोस्ट 120 किलोमीटर से डबल करने लगा है। और इस किस्म की काफ़ी सारी कैनाल्स निकाली जा रही है। पहले भी ये मुद्दा उठा था, तो बताया गया था कि भाई हमको हाइड्रो पावर है या हाइड्रो एनर्जी हम कर रहे हो तो हमको ही पानी कम पड़ता है, जिसकी वजह से हम ये करने लगे। लेकिन एक उसूली बात ये है कि भाई आप एक चीज़ किसी और की है उसको आप छेड़ नहीं सकते, तो आप छेड़ें, क्योंकि आपने पहलगाम का इंसिडेंट शुरू करके उसको एंड नहीं कर पाए, लेकिन आपका मीडिया उसको सुनाओ क्या डिठाई के साथ झूठ बोला है। और उससे भी बड़े चूतिया लोग आपके यहाँ के हिंदुस्तानी अवाम, जो इस झूठ को बिकाया, बेचा गया और आपने खरीदा। और आप आज आप ये मानते हो कि आप जंग जीत गए। यार कैसे बेवकूफ़ लोग हो आप। ये बताओ कि पहले तो मोदी साहब ने बोला कि पहलगाम का अटैक हो गया, पाकिस्तान ने क्या बोला, भाई हम हाजिर हैं इंक्वायरी करेंगे। कितना अच्छा जेस्चर है, आप नहीं मान रहे हो। किसी किस्म की न्यूट्रल इंक्वायरी करा लो, हम हाजिर हैं। एक बार मोदी साहब ने जवाब तक नहीं दिया, क्योंकि उनको अपना बिहार का इलेक्शन आ रहा था, उसके लिए कंपेन करनी थी। और कंपेन उनकी एंटी पाकिस्तान से होती है, स्टार्ट कर दी। तो उसके बाद उन्होंने अटैक कर दिया, वो भी मस्जिद में, मदरसे में, जिसमें मासूम 7 बच्चे शहीद हुए। तो आपको शर्म आनी चाहिए पहले तो कि उन 7 बच्चों को आपने शहीद करके क्या हासिल कर लिया। बड़े बड़े तुरम खान मारे आपने, ठीक है। उसके बाद जब पाकिस्तान ने आपके 3 जहाज़ गिराए और एक लेडी पायलट को पकड़ लिया, तो आपकी आवाज़ निकल गई। लेकिन आप हिंदू हैं, मक्कारी आपके खून में मिली हुई है, चालाकी आपके खून में मिली हुई है, ठीक है ना। तो आप रात के अंधेरे में फिर आए, लेकिन एयरबोर्न पाकिस्तानी जहाज़ मौजूद थे, तो आपको ट्रैप किया, आपके मिसाइल को ब्लॉक किया, आपका सिस्टम हैक कर दिया और आप बाहर निकले। तो माना जाता है कि पठानकोट की एयर बेस के ऊपर आपने अपने आप को रेस्क्यू किया, ठीक हो गया। अगले दिन आप फिर आए और आपने फिर रात के अंधेरे के अंदर इंडिया से मिसाइल मारे, और वो एयरबेस, कुछ 3 एयरबेसेस पे अटैक हुआ है। एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन मेरे पास नहीं है। शहादतें इधर भी हुई हैं जो कि टेलीविज़न पे आ रही हैं, जैसे हमको न्यूज़ मिल रही है। क्योंकि यहाँ फेक न्यूज़ नहीं है, ऐसा ऐसा चीज़ें सामने आ जाती हैं, आपको भी मिल जाएंगे, हमें भी मिल रही हैं। शहादतें इधर भी हुई हैं। तो उसके अंदर फिर DGISPR आए हैं और आपके सामने उन्होंने कहा कि चेक करो कि रिस्पॉन्स कैसा होता है। फजर की नमाज हुई, उसके बाद आपके मिसाइल दागेगा, 1 घंटे तक मिसाइल दागे गए। और आपके हिंदुस्तान में कोई एयरबेस ऐसी नहीं थी जो बची हो। उसके बाद आप घुटने टेकने के लिए मजबूर हो गए और अमेरिका को डाल दिए। अब बात वही है, रुको ज़रा, सब्र करो। अब ये सीज़फायर हो गया। सीज़फायर होकर अगर हमने कराया तो हम तो आप पे डायरेक्ट अटैक कर रहे थे, हमारी तो रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। आपकी पनाह हो गई थी, आपकी उफ हो गई थी, आपने तरले मन्नत की है, तो फिर सीज़फायर हो गया, ठीक। अगर सीज़फायर हमने करना होता तो भाई हमने तो आपका कबाड़ा कर दिया था, हम क्यों सीज़फायर करेंगे। आपका कबाड़ा हुआ है, फिर जश्न मना रहे हो। लेकिन बस क्या कह सकते हैं, जाहिल अवाम है, जिस तरफ ले जाओ। मोदी साहब अपने 3 इलेक्शन आपको चुतिया बना के जीत चुके हैं, क्या कह सकते हैं, कुछ नहीं, हम कुछ नहीं कह सकते। तो अब जो डैम्स बन रहे हैं, डैम्स बनाने वाले लोगों ने ये कहा कि भाई हम कुछ नहीं कर रहे, मोदी साहब की इंस्ट्रक्शन है कि 1 बूंद पानी पाकिस्तान में नहीं जाना चाहिए, ठीक हो गया। तो अभी बेवकूफ़ का बच्चा अपनी गलतियों से भी नहीं सीखा, इसको बताया गया, बार बार कराया गया कि भाई पानी हमारी रेड लाइन है, पानी रोका तो एक्ट ऑफ वॉर समझा जाएगा। ये तो हमारी तरफ से है कि हम मिसाइल मारेंगे, हम वो डैम्स भी फाड़ देंगे, वो हम डैम्स ही ख़त्म कर देंगे, आपके मुल्क में सैलाब आ जाएगा इससे। ये पागल का बच्चा समझ नहीं रहा है बात। दूसरी बात, अभी इससे स्टार्ट तो कर लिया है, ये डैम्स बनाने में सालों लग जाएंगे और अगले इलेक्शन मोदी साहब जीत नहीं पाएंगे। क्योंकि मैं इस चैनल पे प्रेडिक्शन भी करता हूँ मैचेस की और वगैरह वगैरह, तो आप इस चैनल पे स्क्रॉल करके देख लीजिए कि मेरी प्रेडिक्शन का रेशो क्या आ रहा है। दूसरी बात, चाइना हर दौर में साथ खड़ा हुआ है पाकिस्तान के,
اور وہ بول چکا ہے کہ اگر پاکستان کو کسی نے میلی نگاہ سے دیکھا پوری دنیا میں تو پاکستان بعد میں آئے گا، پہلے چائنا اس کو ڈیفینڈ کرے گا۔ اب بیوقوف کے بچے مودی، تو پہلے یہ دیکھ کہ یہ پانی تبت سے آ رہا ہے اور تبت چائنا میں ہے، پاکستان سب سے نیچے ہے، بیچ میں انڈیا ہے، سب سے اوپر چائنا ہے، تو بھائی تو بیچ میں سینڈوچ ہو گیا تو پھر بھی سمجھ نہیں آ رہی، تو پانی روکے گا ہم خود تیرے کو میزائل مار کے ڈیمز بھی ختم کر دیں گے ایک بار، کیونکہ چائنا اوپر بیٹھا ہے اس سے تیرا پانی روک لیا تو تجھے یہ باتیں کر رہا ہے تو کسی کو ساری زندگی منہ دکھانے کے لائق نہیں رہے گا۔ تیرا ڈرامہ شروع ہوا ہے گجرات کے وائلنس سے، پٹھان کوٹ، پلوامہ اور کیا کیا تو کرتا ہے، تیری انتہا انت بس تیری ہو گئی پہلگام میں، لیکن تو رکنے کا نام نہیں لے رہا ہے کیونکہ اب تجھے عزت بچانی ہے۔ بس وہ ہندوتوا کے کچھ لوگ جو تیرے کو ووٹ دیتے تھے، اب وہ تعداد کم ہوتی جا رہی ہے ایسے ایسے، اور یہ کنورژن آتا جا رہا ہے کانگریس کے اوپر، اور کانگریس کو ہمیں تھوڑی سی لبرل پارٹی میں سمجھتا ہوں۔ راہل گاندھی پسند ہے، ٹھیک ہے، اس کے لوگ پسند ہیں، ششی تھرور پسند ہے، ٹھیک ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کمپیریٹیولی بی جے پی کے اچھا کام کریں گے، پاکستان سے امن کی بات کریں گے۔ دیکھو ہم چھوٹے کنٹری ہیں، ہم اپنی اکانومی کو صحیح کرنے میں لگے نا، ہمیں اتنا ٹائم نہیں ہے ہم جنگ کر کے اپنی اکانومی کو خراب کریں، اور ہم بجائے اکانومی کو بہتر کرنے کے ہم کسی اور محاذ پہ کھڑے ہو جائیں۔ ہم جنگ نہیں چاہتے، لیکن آپ بلا وجہ ہمارا بال توڑو گے تو بھیا پھر تھپڑ ایسا ہی ملے گا جسے آپ کو آپ کے 6 نہیں 7 جہاز گرا کے ملا ہے۔ ہمارا کچھ بھی نہیں ہے، شہادتیں ہوئی ہیں یہاں پہ، ان کی فیملی کو اللہ تعالیٰ صبر عطا فرمائے، ہم حاضر ہیں، اور ہوتی ہے شہادتیں ہوتی ہیں، دونوں طرف سے ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ہم تو ہماری قوم ہمارا مذہب ہی سکھاتا ہے، ہم تو اپنے ملک کے لیے کٹنے مرنے کو تیار ہے۔ آپ کی آرمی جو ہے وہ پیڈ آرمی، ہمارے یہاں پیڈ آرمی نہیں ہے، اور ہم جیسے جو بغیر تنگا کے جو سولجر ہیں نا وہ نکل کھڑے ہوتے ہیں، سوچتے نہیں ہیں، تو آپ کو وہ آرم فورسز سے پہلے ہم جیسے لوگوں سے لڑنا پڑے گا، لیکن آپ کو میں ہوش کے ناخن لینے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ تھوڑا سوچو کہ آپ یہ پانی نہیں روک پاؤ گے کسی صورت کے اندر بھی، کیونکہ مودی صاحب پانی روکیں گے تو اپنے لیے پرابلم کھڑی کریں گے اپنے ملک کے اندر، ایک بات، کیونکہ وہاں بڑے انٹلیکچوئل لوگ موجود ہیں۔ دوسری بات، ہم آپ پہ میزائل مار دیں گے، نمبر 2 آپ کا وہ سارا کنسٹرکشن خراب چلی جائے گی، تو اور اوپر سے چائنا نے آپ کا پانی روک دیا تو آپ کسی قابل نہیں رہیں گے، تو دیکھ لو کیا کر رہے ہیں۔ تو یہ ویڈیو تھی، ڈیٹیل میں تھوڑی سی بنائی ہے میں نے، امید ہے ویڈیو آپ کو پسند نہیں ہوگی، محنت سے ویڈیو بنا رہے ہیں، کائنڈلی لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور اگر پسند آ رہی تو شیئر کیجیے، بنے رہیے، اور ویڈیو کائنڈلی اینڈ تک دیکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔